नसीम को तो बिल्कुल परवाह नहीं है ना अपनी बेटी की, ना ही इस शोहर की। ये औरत तो बस ससुराल में पड़ी हुई है, बिल्कुल इसको मना करने वाला कोई नहीं है। लेकिन यहाँ पर कोई मना करके इसको कहाँ जाए, तो यहाँ पर शमीम उसको एक दफ़ा कह तो देती है कि तुम यहाँ से जाओ, तुम अपने ससुराल में ही अच्छी लगती हो। आखिर कब तक तुम्हारे शोहर को तुम्हारी सास रोटियां बना बना कर खिलाएगी? तुम्हारी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं, तुम पर भी जिम्मेदारियां बनती हैं। बल्कि उसकी सास की, तुम्हारी सास की कोई ड्यूटी नहीं है कि वो तुम्हारे शोहर की खिदमतें करे। तुम उसकी बीवी हो, जाओ अपना घर संभालो और अपनी बेटी की अच्छी परवरिश करो। अब्बा जान भी तो तुम्हारे साथ दिमाग खपाई कर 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 थक चुके थे, लेकिन क्या मजाल है नसीम, तुम पर कोई भी किसी बात का असर हो। तुम तो बस एक ज़िद पे बैठी हुई हो। जब तक वो तुम्हें अलग घर नहीं लेकर देगा, तुम उसके साथ बिल्कुल भी सही नहीं रहोगी। ये कहाँ की अक्लमंदी है नसीम, तुम्हें मैं बता देती हूँ। ये जो तुम हरकतें कर रही हो ना, तो वो दिन दूर नहीं, ये वही सादिक जो कि तुमसे अभी तक इतनी नरमी से पेश आता है। और तुम्हारी सास जो कि इतनी अच्छी है, इतना अच्छा रवैया रखती है तुम्हारे साथ, वो ही अपने बेटों को कहेगी कि इसको तलाक दे दो, इससे रिश्ता ख़त्म कर दो। तो फिर बताओ मेरी बहन नसीम, तुम कहाँ पर जाओगी, क्या करोगी, कैसे पालोगी अपनी बेटी को? देखो बहन, मैं तुम्हें साफ साफ बता देती हूँ, मेरा भी क्लिनिक बंद हो चुका है। अब्दुल बारी की भी आमदनी बहुत कम है और इसलिए ना वो अपनी बीवी के खर्चे पूरे कर सकता है, ना ही इस घर के। तो इसीलिए मैंने ये फ़ैसला किया है कि हम यहाँ से मेड को निकाल देते हैं, क्योंकि वो यहाँ पर रहेगी तो हमारे खाने पीने के लाले पड़ सकते हैं, इसलिए हमें उसको निकालना होगा। और देखो मैं तुम्हें फिर कह देती हूँ कि तुम अपना और अपनी बच्ची का इतनी देर कैसे खाना पीना करोगी, सारा कुछ अरेंज कैसे करोगी? बहुत मुश्किल है। तुम हालात देखो कितनी महंगाई है। देखो अब हम तुम्हारा मसला अपने ऊपर ले ले तो फिर हम क्या करेंगे? हमारे घर में भी अफराद हैं, मैं हूँ, कशफ है, अब्दुल बारी है, और तुम अब देखो हमारे सर के ऊपर आके बैठ चुकी हो। ये देखो मेरे हाथ, यहाँ से चली जाओ, अपने घर जाके रहो। लेकिन क्या मजाल है, ये नसीम को ना किसी की डांट का असर होता है, ना ही किसी के ताने का। कोई चीज़ तो जैसे इस पर असर ही नहीं करती। इतनी ये ढीठ किस्म की औरत है। आखिर अल्लाह जाने इसका क्या होगा। हाल तो इसका कुछ यूं ही नज़र आता है कि इसका शोहर इसको तलाक ही दे देगा, बाकी इस औरत का कोई हल नहीं। इस जैसी ज़िद्दी औरतों का हल यही होता है। ये ना घर की रहती हैं ना मायके की रहती हैं, तो बिल्कुल अकेली रह जाएगी। बुरे वक्त पे इसको फिर समझ में आएगी, फिर सबकी बातें याद आएंगी। वहीं दूसरी तरफ बात करते हैं इसका ही भाई अब्दुल बारी, जो कि इस कदर बदतमीज़ी से, इस बुरे लहजे से बात करता है कशफ से। बिल्कुल भी तमीज़, बिल्कुल भी लिहाज नहीं रहा इसको कि बीवी से किस तरह से बात करते हैं। इसका रवैया बहुत ज़्यादा बदल चुका है कशफ के साथ। अब्दुल बारी उसको कहता है कि तुम्हें तमीज़ नहीं है कशफ, तुम्हें किसी का दिल रखना नहीं आता। अगर तुम्हें भूख नहीं थी तो तुम बैठ के शमीम बाजी का दिल रखने के लिए थोड़ा सा खा लेती, लेकिन तुम इस कदर बदतमीज़ हो। तुम्हें एक बात कह देता हूँ, ये जो सारा दिन फ़ोन पे चिपकी रहती हो ना, अपनी बहन के प्यार में उससे बातें करती हो ना, ताकि तुम्हारी बहन खुश रहे, तुमसे बात करके उसका दिल लगा रहे। बिल्कुल इसी तरह मेरी भी यही एहसासात हैं, मेरे भी यही जज्बात हैं। मैं भी चाहता हूँ मेरी बहन का दिल लगा रहे, वो अकेली हैं, अब्बा जान के बगैर वो कुछ भी नहीं है। खुदा का वास्ता है मेरी बहन को तकलीफ़ देना बंद करो। और अब ज़्यादा ये मैं ज़्यादती बर्दाश्त नहीं कर सकता, ना ही अपने साथ, ना ही शमीम बाजी के साथ। और तुम्हें बता देता हूँ कशफ, वो वक्त दूर नहीं कि मैं तुमसे बहुत ज़्यादा दूर चला जाऊँगा। जी तो अब्दुल बारी बहुत तंग कर रहा है। नसीम को तो बिल्कुल परवाह नहीं है ना अपनी बेटी की, ना ही इस शोहर की। ये औरत तो बस ससुराल में पड़ी हुई है, बिल्कुल इसको मना करने वाला कोई नहीं है। लेकिन यहाँ पर कोई मना करके इसको कहाँ जाए, तो यहाँ पर शमीम उसको एक दफ़ा कह तो देती है कि तुम यहाँ से जाओ, तुम अपने ससुराल में ही अच्छी लगती हो। आखिर कब तक तुम्हारे शोहर को तुम्हारी सास रोटियां बना बना कर खिलाएगी? तुम्हारी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं, तुम पर भी जिम्मेदारी
داریاں بنتی ہیں، بلکہ اس کی ساس کی، تمہاری ساس کی کوئی ڈیوٹی نہیں ہے کہ وہ تمہارے شوہر کی خدمتیں کرے۔ تم اس کی بیوی ہو، جاؤ اپنا گھر سنبھالو اور اپنی بیٹی کی اچھی پرورش کرو۔ ابا جان بھی تو تمہارے ساتھ دماغ کھپائی کر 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 تھک چکے تھے، لیکن کیا مجال ہے نسیم تم پر کوئی بھی کسی بات کا اثر ہو؟ تم تو بس ایک ضد پہ بیٹھی ہوئی ہو۔ جب تک وہ تمہیں الگ گھر نہیں لے کر دے گا تم اس کے ساتھ بالکل بھی صحیح نہیں رہو گی۔ یہ کہاں کی عقل مندی ہے نسیم؟ تمہیں میں بتا دیتی ہوں، یہ جو تم حرکتیں کر رہی ہو نا، تو وہ دن دور نہیں، یہ وہی صادق جو کہ تم سے ابھی تک اتنی نرمی سے پیش آتا ہے، اور تمہاری ساس جو کہ اتنی اچھی ہے، اتنا اچھا رویہ رکھتی ہے تمہارے ساتھ، وہی اپنے بیٹے کو کہے گی کہ اس کو طلاق دے دو، اس سے رشتہ ختم کر دو۔ تو پھر بتاؤ میری بہن نسیم، تم کہاں پر جاؤ گی؟ کیا کرو گی؟ کیسے پالو گی اپنی بیٹی کو؟ دیکھو بہن، میں تمہیں صاف صاف بتا دیتی ہوں، میرا بھی کلینک بند ہو چکا ہے۔ عبدالباری کی بھی آمدنی بہت کم ہے، اور اس لیے نہ وہ اپنی بیوی کے خرچے پورے کر سکتا ہے، نہ ہی اس گھر کے۔ تو اسی لیے میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم یہاں سے میڈ کو نکال دیتے ہیں، کیونکہ وہ یہاں پر رہے گی تو ہمارے کھانے پینے کے لالے پڑ سکتے ہیں، اس لیے ہمیں اس کو نکالنا ہوگا۔ اور دیکھو میں تمہیں پھر کہہ دیتی ہوں کہ تم اپنا اور اپنی بچی کا اتنی دیر کیسے کھانا پینا کرو گی، سارا کچھ ارینج کیسے کرو گی؟ بہت مشکل ہے۔ تم حالات دیکھو کتنی مہنگائی ہے۔ دیکھو اب ہم تمہارا مسئلہ اپنے اوپر لے لے تو پھر ہم کیا کریں گے؟ ہمارے گھر میں بھی افراد ہیں، میں ہوں، کشف ہے، عبدالباری ہے، اور تم اب دیکھو ہمارے سر کے اوپر آ کے بیٹھ چکی ہو۔ یہ دیکھو میرے ہاتھ، یہاں سے چلی جاؤ، اپنے گھر جا کے رہو۔ لیکن کیا مجال ہے، یہ نسیم کو نہ کسی کی ڈانٹ کا اثر ہوتا ہے، نہ ہی کسی کے تانے کا، کوئی چیز تو جیسے اس پر اثر ہی نہیں کرتی۔ اتنی یہ ڈھیٹ قسم کی عورت ہے، آخر اللہ جانے اس کا کیا ہوگا۔ حال تو اس کا کچھ یوں ہی نظر آتا ہے کہ اس کا شوہر اس کو طلاق ہی دے دے گا، باقی اس عورت کا کوئی حل نہیں۔ اس جیسی ضدی عورتوں کا حل یہی ہوتا ہے، یہ نہ گھر کی رہتی ہیں نہ میکے کی رہتی ہیں، تو بالکل اکیلی رہ جائے گی، برے وقت پہ اس کو پھر سمجھ میں آئے گی، پھر سب کی باتیں یاد آئیں گی۔ وہیں دوسری طرف بات کرتے ہیں اس کا ہی بھائی عبدالباری، جو کہ اس قدر بدتمیزی سے، اس برے لہجے سے بات کرتا ہے کشف سے، بالکل بھی تمیز، بالکل بھی لحاظ نہیں رہا اس کو کہ بیوی سے کس طرح سے بات کرتے ہیں۔ اس کا رویہ بہت زیادہ بدل چکا ہے کشف کے ساتھ۔ عبدالباری اس کو کہتا ہے کہ تمہیں تمیز نہیں ہے کشف، تمہیں کسی کا دل رکھنا نہیں آتا، اگر تمہیں بھوک نہیں تھی تو تم بیٹھ کے شمیم باجی کا دل رکھنے کے لیے تھوڑا سا کھا لیتی، لیکن تم اس قدر بدتمیز ہو۔ تمہیں ایک بات کہہ دیتا ہوں، یہ جو سارا دن فون پہ چپکی رہتی ہو نا، اپنی بہن کے پیار میں اس سے باتیں کرتی ہو نا، تاکہ تمہاری بہن خوش رہے، تم سے بات کر کے اس کا دل لگا رہے، بالکل اسی طرح میری بھی یہی احساسات ہیں، میرے بھی یہی جذبات ہیں۔ میں بھی چاہتا ہوں میری بہن کا دل لگا رہے، وہ اکیلی ہیں، ابا جان کے بغیر وہ کچھ بھی نہیں ہے، خدا کا واسطہ ہے میری بہن کو تکلیف دینا بند کرو، اور اب زیادہ یہ میں زیادتی برداشت نہیں کر سکتا، نہ ہی اپنے ساتھ نہ ہی شمیم باجی کے ساتھ۔ اور تمہیں بتا دیتا ہوں کشف، وہ وقت دور نہیں کہ میں تم سے بہت زیادہ دور چلا جاؤں گا۔ جی تو عبدالباری بہت تنگ کر رہا ہے۔